अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, हमने अपने बुजुर्गों से सुन रखा है, अपने घर वालों से सुन रखा है कि रात के वक्त झाड़ू नहीं देना चाहिए। इसकी वजह क्या है? हम में से बहुत से लोग ये नहीं जानते, बस इतना कहते हैं कि रात के वक्त झाड़ू नहीं देना चाहिए, उस घर में फरिश्ते नहीं आते, या इस तरह की बहुत से बातें की जाती है। उस घर में रहमत नहीं होती, उस घर में बरकत उड़ जाती है और रात को झाड़ू देना छोड़ देते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल तौर पर बताएंगे झाड़ू कब देना चाहिए, किस वक्त देना चाहिए, झाड़ू के नुकसान क्या हैं, झाड़ू के फायदे क्या हैं। हमारे घर में बहुत से ऐसे काम हो रहे होते हैं जिससे हमारे घरों में बेबरकती आ रही होती है। यही काम हमारे घर में परेशानियों का सबब बनते हैं और इन्हीं कामों की वजह से घर में गुर्बत आ जाती है। बंदा दिन रात करके दौलत कमाता है, पैसा कमाता है, लेकिन उसको बचा नहीं पाता। समझ में नहीं आता इतनी दौलत, इतना पैसा कहाँ चला गया, और अल्लाह ताला की रहमत भी हमसे दूर होती चली जाती है। दोस्तों, ख़वातीन अनजाने में कुछ ऐसे काम कर रही होती हैं कि जब तक उनको छोड़ नहीं देती घर में बरकत नहीं आती। मिसाल के तौर पर नंगे सर खाना पकाने से घर में बेबरकती आती है। इसलिए औरत को चाहिए खाना बनाते वक्त सर पर दुपट्टा लाजमी लें। नंगे सर बर्तन धोने से, नंगे सर कपड़ा धोने से घर में बेबरकती का बड़ा सबब बनता है। खास करके औरतें जो फजर की नमाज के बाद सो जाती हैं, या घर का कोई भी फर्द जो फजर की नमाज पढ़ने के बाद सो जाता है, तो उस घर में बहुत ज़्यादा बेबरकती आती है। टूटे कंघे से बाल संवारना भी गुर्बती का बड़ा सबब है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, बेशक इंसान के साथ जो कुछ बुरा होता है वो उसके अमाल का नतीजा होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक आदमी महरूम हो जाता है रिज़्क से, बरकत से, गुनाहों के सबब जिसको इख्तियार कर लेता है। यानी गुनाहों की वजह से भी रिज़्क से बरकत उड़ जाती है, घर से बरकत उड़ जाती है, और इस तरह के नुकसानात से हमें वास्ता पड़ता है। झाड़ू बज़ाहिर एक मामूली सी चीज है, इससे की जाने वाली एक मामूली सी गलती आपके घर वालों को नुकसान पहुंचा सकती है। दोस्तों, झाड़ू के हवाले से चंद बातें याद रख लें, वरना ये झाड़ू पूरा घर को झाड़ कर रख देगी और कभी घर में बरकत नहीं आएगी, पैसा नहीं आएगा। अगर आएगा भी तो ऐसे ही चला जाएगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा। पहली बात याद रखें, जो कोई औरत या जो कोई शख्स कपड़े से झाड़ू देती है तो वो मोहताज हो जाते हैं। घर में कोई भी शख्स या औरत कपड़े से झाड़ू दे तो वो घर मोहताज हो जाता है। और हमेशा घर में झाड़ू लगाते वक्त सर पर दुपट्टा लाजमी लें, सर ढांक कर झाड़ू लगाएं। जो औरतें खुला सर छोड़कर घर में झाड़ू लगाती हैं वो बेबरकती और नहुसत को बहुत बड़ी दावत दे रही होती हैं, और गलत वक्त पर घर में झाड़ू लगाने से बेबरकती आ जाती है। अगर आप बहुत पैसा कमाते हैं, हजारों में, लाखों में या करोड़ों में, तो एक झाड़ू से की जाने वाली गलती आपको गरीब से गरीब मोहताज बना सकती है। एक औरत हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में आई और अर्ज करने लगी, या अली, मेरे 3 बच्चे हैं, शौहर है, वो सब कमाने जाते हैं, फिर भी घर में बरकत नहीं होती। हम बेबरकती का शिकार हैं और परेशानी में गिरफ्तार हो चुके हैं। हमारे काम होते होते रुक जाते हैं। इमाम अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, ए औरत, जिस घर में बद्दुआ हो उस घर में बरकत नहीं होती। उस औरत ने कहा, हमारे घर के लिए कौन बद्दुआ करता होगा? तो आपने फरमाया,
اے عورت بتاؤ تم گھر کی صفائی کس وقت کرتی ہو؟ اس عورت نے کہا یا علی صفائی کا کوئی وقت کبھی صبح کبھی شام یا کبھی رات میں کر لیتی ہوں۔ تو مولا علی نے فرمایا اے عورت اپنے گھر کی صفائی صبح اٹھنے کے بعد کیا کرو، رات میں نہ کیا کرو، کیونکہ جب سورج غائب ہو جاتا ہے یعنی کہ سورج غروب ہو جاتا ہے تو جتنے بھی کیڑے مکوڑے زمین پر رہنے والی مخلوقات ہوتی ہیں وہ گھروں کے کونے پکڑ کر آرام کرتی ہیں، یعنی کہ گھروں کے کونے میں چھپ جاتی ہیں اور صبح کا انتظار کرتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی ہیں۔ جب کوئی انسان رات کے وقت جھاڑو دیتا ہے، صفائی کرتا ہے تو وہ کونے میں رہنے والی مخلوقات بے گھر ہو جاتی ہیں اور اندھیرے میں انہیں نظر کچھ نہیں آتا اور ادھر ادھر پریشانی کے عالم میں پھرتی رہتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنی خلقت سے اتنا پیار کرتا ہے کہ کسی کی بد دعا کو برداشت نہیں کر سکتا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جس گھر میں رات کو جھاڑو دیا جاتا ہے تو وہ جو کیڑے مکوڑے جو گھر کے کونے میں بیٹھے رہتے ہیں ان کی بد دعا سے گھر میں رہنے والوں کا رزق تنگ ہو جاتا ہے، خوشحالی پریشانی میں تبدیل ہو جاتی ہے اور گھر سے برکت چلی جاتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ گھروں میں خیر برکت چاہتے ہیں تو ایک بات ذہن میں بیٹھا لیں، جھاڑو کو گھر میں کہاں نہیں رکھنا چاہیے، اس بات کو لازمی اپنے ذہن میں رکھیں۔ آپ نے خود دیکھا ہوگا جب آپ جھاڑو لگاتے ہیں تو گھر کے سارے جراثیم سے جھاڑو میں لگ جاتے ہیں، جتنی بھی گھر کی گندگی ہوتی ہے سارا اسی کے ساتھ صاف ہوتا ہے۔ جس جگہ پر آپ کھانا بناتے ہیں یعنی کچن میں جھاڑو نہ رکھیں، جہاں پر آپ کھانا بناتے ہیں جسے رسوئی گھر کہتے ہیں وہاں پر جھاڑو نہیں رکھنا چاہیے، اور جس جگہ کھانا کھاتے ہیں وہاں پر بھی جھاڑو نہ رکھیں، کھانا کھانے والی جگہ پر بھی جھاڑو نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر آپ کے گھر میں آپ کا کوئی بھائی، آپ کا شوہر، آپ کے والد جو باہر کام کرنے کو جاتے ہیں ان کے گھر سے باہر جانے کے بعد فوراً جھاڑو نہیں لگانا چاہیے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں گھر میں جھاڑو لگانے کے بعد کبھی بھی سیدھا جھاڑو کو نہیں رکھنا چاہیے بلکہ لٹا کر رکھنا چاہیے، اور گھر کی دیواروں کو جھاڑو سے صاف نہیں کرنا چاہیے، اس سے بھی نحوست ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے دیکھا ہوگا مسجد میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں جمعہ کے دن جھاڑو لگایا جاتا ہے کیونکہ یہ دن بہت خاص ہوتا ہے، اس میں رحمت برستی ہے۔ اپنے گھروں میں جمعہ کے دن صبح کے وقت جھاڑو لگانا کبھی نہ بھولیں۔ جمعہ کے دن برکت والا ہوتا ہے۔ جمعہ کے دن گھر کی صفائی کرنے سے بے برکتی ختم ہو جاتی ہے، گھر سے نحوست ختم ہو جاتی ہے اور گھر کی تنگ دستی ختم ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، جمعہ کے دن گھر میں جھاڑو ضرور لگائیں اور جمعہ کے دن گھر کی صفائی ضرور کیا کریں۔ اور دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے آپ ہم کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔